बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान करीम की खुसूसी सहर ट्रांसमिशन में खुशामदीद। मैं हूँ अंजला ज़शान। नाज़रीन, आज ट्रांसमिशन में हमारा मौजू है इंटरनेट के शरई इस्तेमाल क्या है। दौरे हाजिर में हम सब जानते हैं कि इंटरनेट हर शख्स की, हर घर की कैसी ज़रूरत बन चुका है कि उसके इस्तेमाल के बगैर या उसके बिना ज़िंदगी का तस्वुर ही मुमकिन नहीं रहा है। बच्चे हों, जवान हों या बुज़ुर्ग हज़रात हों, इंटरनेट का इस्तेमाल हर शख्स की एक अहम और बुनियादी ज़रूरत बनता जा रहा है। लेकिन क्या हम कहीं इसके इस्तेमाल से लाशऊरी तौर पर गुनाह तो नहीं समेट रहे? इस पर हमें बात करनी है कि इसके इस्तेमाल का तरीक़ाकार है क्या और कैसे हम इसके मनफी असरात से बच सकते हैं और मुस्बत असरात से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे। हमें आज ज्वाइन करें अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब। शुक्रिया अल्लामा साहब। डॉक्टर पीर तारिक शरीफज़ादा हमारे साथ होंगे। शुक्रिया तारिक साहब। और नातवा अरीब उल हसन अरीब हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे कलाम भी सुनेंगे। लेकिन पहले एक दफ़ा मौजू पर बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। अल्लामा साहब, इंटरनेट के शरई इस्तेमाल के ऊपर बात करनी है। आजकल दौरे हाजिर में हम देखते हैं कि हर शख्स की एक बुनियादी ज़रूरत बन चुका है। हर शख्स के पास फ़ोन की सूरत में इंटरनेट की एक्सेस मौजूद होती है। क्या इसके इस्तेमाल से हम लाशऊरी तौर पर गुनाह तो नहीं कहीं समेट रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंजरा बयान, ये बड़ा अहम मौजू मैं समझता हूँ आज हमारी सोसाइटी का, बल्कि आज जो हमारी एक आलमी बरादरी, ग्लोबल जो वर्ड बन चुका है, बिल्कुल एक मोहल्ला बन चुके हैं, पूरा एक मुआशरा मुश्तरका सा बन चुका है पूरी दुनिया का। तो उसमें मैं समझता हूँ एक बड़ा अहम इशू है जिसको आज आपने मौजू को मुंतखब किया है। तो इस्लाम एक ऐसा, अल्लाह ने हमें निज़ाम ज़िंदगी अता किया है कि जिसके अंदर कोई तशनगी नहीं, कोई इबहाम नहीं। उसने हमें क़यामत तक के लिए आने वाले जितने अदवार हैं, जो भी उसके तकाज़े हैं, उनके मुताबिक वाज़ेह रहनुमाई अता की। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाते हैं, मा फ़र्रतना फ़िल किताबि मिन शै, कि हमने किताबुल्लाह में कोई मसला तिश्ना छोड़ा नहीं, बुनियादें वहाँ पे मौजूद हैं। आप जितनी मर्ज़ी तरक्की कर जाएँ, नई से नई इजादात आ जाएँ, उनके लिए इस्लाम ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के अंदर बुनियादें अता कर दी। हमने उन बुनियादों के ऊपर हर आने वाली चीज़ को खड़ा करके हमने वहाँ से रहनुमाई हासिल कर लेनी। तो यकीनन अभी जो हमारा आज का मौजू है, मैं समझता हूँ कि जो ये साइंस की एक बहुत बड़ी तरक्की है और ये अल्लाह की एक नेमत का नाम। इंटरनेट गुनाह नहीं है, ना ये शरई तौर पर कोई ममनू चीज़ है, बल्कि आप इसे यूँ कहें कि अल्लाह के इनामात में से एक इनाम है, एक तरक्की में से एक तरक्की है। और नबी पाक अलैहि उसवा हसना है कि आपने हर दौर की जो जदीद चीज़ें थी ना, उनको दावत इस्लाम के लिए इस्तेमाल करना पसंद फरमाया। मिसाल के तौर पर उस दौर में तकरीर करना, वाज़ करना और लोगों के पास जाकर मुलाकात करके उनको अल्लाह का पैगाम पहुँचाना, जितने ज़राए थे, जितने तरीके थे, वो भी आपने आजमाए। और फिर आपने मुख्तलिफ़ सलातीन के नाम, हुक्मरानों के नाम खतूत लिखे अल्लाह के दीन की दावत देने के लिए। यानी खतूत को आपने, इस ज़रिए को भी आपने इस्तेमाल किया। हत्ता कि जब आपने ख़त भेजा ना, तो एक सहाबी ने अर्ज़ किया, अल्लाह के सल्लम, मैंने उन बादशाहों के दरबारों को देखा है, ख़ास तौर पर जो कैसे रूम हैं और किस तरह फ़ारिस, वहाँ उनके जो उसलूब और तरीक़ाकार है कि जिस ख़त के ऊपर मोहर नहीं लगी होती, मोहर सबत नहीं होती, वो उस ख़त को वसूल नहीं करते, उसको नहीं पढ़ते। तो नबी पाक सल्लम के बारे में हदीस पाक में है कि फ़त्तख़ज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम इज़िन ख़ातमिन फ़िज़्ज़तिन, आपने फौरी तौर पर उसी दिन अर्जेंट, यौम इज़िन का माना यह है कि आपने उसी दिन अर्जेंट तौर पर, फौरी तौर पर एक मोहर बनवाई अंगूठी की शक्ल में चांदी की, और उसके साथ वो मोहरें लगाकर उन खतूत को रवाना करके हमें क़यामत तक के लिए पैगाम दे दिया कि हर दौर में दावत इस्लाम के लिए, दावत दीन के लिए, दावत शरीयत के लिए जो भी जदीद चीज़ आए आप उसको देखें। किताब और सुन्नत की बुनियादों के वो खिलाफ तो नहीं। अब ये एक ज़रिया इबलाग है, ये ज़रिया एक, लेकिन सही तरीके से इसको इस्तेमाल ये मीडिया है और दुनिया में आज फास्ट मीडिया ये है। तो इसका भी इस्तेमाल कैसे करना है, उसके लिए बुनियादें हमें अल्लाह ने कुरान में अता की। सबसे पहली बात यह है कि इन जाकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, कोई खबर आए ना आपके पास, फ़ौरन उसको आगे नशर ना करें, पहले आप उसको परखें, उसको जांचें। ये इस्लाम ने उसूल दिया है। वो प्रिंट मीडिया है, वो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, वो सोशल मीडिया, वो मिंबर का मीडिया, जो भी मीडिया है, क़यामत तक जितने भी मीडिया आएंगे वो सब के लिए एक बुनियादी हम उसूल अता कर दिया गया। दूसरा ये है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाह वकूनू मास्सादिकीन, ऐ ईमान वालो, तुम्हारे ईमान का तकाजा ये है कि तकवे की बुनियाद पे बात करो, और दूसरा है कि हमेशा सच बोलने वालों का साथ दो। सच्ची बातें नशर करना, सच का साथ देना, ये हमारा ज़िम्मा है बैसियत मोमिन, बैसियत मुसलमान। और तीसरी बात नबी पाक फरमाते हैं अलैकुम बिस्सिद्क़,
तुम्हारे ऊपर लाजम पकड़ लो कि जो तुमने लिखना है सच लिखना है, बोलना है सच बोलना है, तो आप सच्ची बातें उस पर नशर करें। और तीसरी बात यह है आप दूसरों का एहतराम करें, दूसरों को बुरे अलकाब से उनके बारे में बुरे अल्फाज कहना, उनका मजाक उड़ाना, उनको हकीर समझना, इस्लाम ने हमें इससे मना किया है। इसकी कितनी नबी पाक के हमें तालीमात दी है, कुरान पाक में अल्लाह का, तो ये भी एक बुनियाद है। तो हम इंटरनेट के ऊपर ये कर रहे हैं। और चौथी बात यह है कि आप वहाँ पर इंतशार ना फैलाएं, आप अमन व अमान की बात करें, आप इत्तेहाद की बात करें, इंसानियत के एहतराम की बात करें और इंसानियत की खैर और भलाई की बात करें, उनको शर पहुँचाने की बात न करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात याद रखें, अल मुस्लिमो मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, मुसलमान वो है जिससे फैज़ सारे मुसलमानों को पहुँचता है। और जो मोमिन होता है अल मुमिनु मन आमिना खुन्नास अला दमाई व मवालिहिम, जिसका फैज़ सारे इंसानों को पहुँचता है। अमन का पैगाम फैलता हो, खैर की बात फैलती हो, मनफी चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। डॉक्टर साहब अभी लामा साहब ने एक बड़ी अच्छी चीज़ की तरफ इशारा किया कि एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन के बगैर किसी तस्दीक के एक पेज है, उसके लाखों मिलियंस में सब्सक्राइबर्स हैं और वो सिर्फ एक पेज पोस्ट शेयर कर रही है और मिलियन पीपल तक उसकी रसाई मुमकिन हो जाती है और लोग उसको आगे फिर शेयर कर रहे होते हैं। जो गलत इन्फॉर्मेशन का तबादला है, ये जो तबादला कर रहे हैं वो लोग किस हद तक गुमराही में और बगैर तस्दीक के इसको आगे फैलाने वाले, उनके लिए क्या कहा? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और आज का उन्वान सही मानों में रोज़मर्रा ज़िंदगी के बिल्कुल बराह रास्त है। और दूसरा ये कि इस वक्त शायद जदीद या सिविलाइज दुनिया के अंदर शायद ही कोई शख्स ऐसा हो जिसका इंटरनेट के साथ वास्ता ना पड़ता हो। और इसमें भी कोई दो राय नहीं कि इस वक्त हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी जो आसानी है और खैर है उसका ये ज़रिया बन रहा है इंटरनेट। उस हद तक तो इसकी जितनी तारीफ़ की जाए, इसकी तहसीन की जाए कम है। यकीनन इसने हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी बुनियादी ज़रूरतें जो बिल्कुल मुनफरिद अंदाज में अलग अलग हमारी ज़िंदगी का हिस्सा थी, उनको यकजा कर दिया है। गोया आपके पास एक मोबाइल या एक गैजेट अवेलेबल है, उस एक गैजेट के अंदर दुनिया जहान की आपकी सारी ज़रूरतें जो हैं, सारी इन्फॉर्मेशन, सारी मालूमात, आपके गोया सारे सवालात के जवाबात उसके अंदर डाल दिए गए। तो ये एक बहुत मुस्बत और पॉजिटिव बात है। लेकिन जैसा कि अभी किबला शाह साहब ने बड़ी खूबसूरती से इससे जो ख़बरदार रहने वाले मामलात हैं उनकी तरफ निशानदेही की। हमारा मामला असल में ये है कि हमारे यहाँ जब भी कोई सहूलत आती है तो उमूमी तौर पर उस सहूलत से वाबस्ता जो फ़ायदे हैं वो तो बयान कर दिए जाते हैं, उनकी तरफ हमारी तवज्जो जाती है। लेकिन तरबियत का वो जो दूसरा बुनियादी पहलू है कि इसके साथ आने वाले जो वबाल हैं, जो मुसीबत है, जो इसके साथ आने वाली मुश्किलात हैं, उनसे हमने कैसे बचना है, उस तरफ हमारे यहाँ मुआशरे में ज़रा कम काम किया जाता है। बड़ी दयानतदारी से जितने लोग हमें सुन रहे हैं और देख रहे हैं, सब अपनी अपनी ज़िंदगी में इसका तजिया करें कि हमारे गिरदो पेश जितने लोग इंफॉर्मेशन के नाम पर, सहूलत के नाम पर, ज़रूरत के नाम पर इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, उनमें से कितने लोग इसके नकाइस के हवाले से, इससे होने वाले नुकसानात के हवाले से बाखबर हैं। मैं ये समझता हूँ कि इंटरनेट के जो फ़वाइद हैं उनसे तो हमें इस्तिफ़ादा करना चाहिए और दीन इस्लाम उसकी हौसला अफजाई करता है। और एक बुनियादी उसूल दीन ने हमें ज़िंदगी गुजारने का बयान कर दिया है, वो है खैरुल उमूर औसतुहा, यानी आप हर मामले के अंदर एक जो इत्तेदाल का मामला है उसे अपनी ज़िंदगी का हुस्न समझ कर, उसे अपनी ज़िंदगी का बुनियादी लवाजमा समझ कर इख्तियार करें। इंटरनेट के हवाले से भी मैं समझता हूँ हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा जो बेरार रवैया है इन मानों में कि जो ये सहूलत तक तो बहुत कम इस्तेमाल होता है और अब ये एक एडिक्शन के लेवल पे हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया है, बल्कि हमारे रिश्तों के मुनक़ता करने का ज़रिया बन चुका है। जिस्मानी तौर पर कई आर्ज़े ऐसे हैं मैं कल एक तहकीक पढ़ रहा था कि वो सेल्स जो जिस्म के अंदर मुतहरिक होते हैं और जिन केमिकल्स के मुतहरिक होने के नतीजे में कैंसर पैदा होता है, बिल्कुल बहुत देर तक स्क्रीन पर फोकस करने से वो सेल्स जो हैं वो आपके जिस्म के अंदर अपना मुतहरिक हो जाते हैं और वो केमिकल्स पैदा होना शुरू हो जाते हैं जो कैंसर बुनियाद करते हैं। शऊरी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, नफ्सियाती तौर पर, बल्कि समाजी तौर पर भी मैं समझता हूँ कि इंटरनेट के ख़ास हद से ज़्यादा इस्तेमाल जो है एक बग़ैर इत्तेदाल के इस्तेमाल करना वो एक ख़ास दर्जे के फ़ायदे से ज़्यादा एक बड़े दर्जे का नुकसान का पेश ख़ैमा बनता है। सो इस एंगल से मैं ये समझता हूँ कि अगर इंटरनेट के इस्तेमाल में जब हमारे बच्चे जाएँ
اس وقت ہی اگر ان کو اس کے اعتدال کے حوالے سے استعمال پر تھوڑا سا تربیت ان کی کر دی جائے، ان کی توجہ دلائی جائے، اور خود بھی جب ایک والد جو ہے یا والدہ اپنے گھر میں انٹرنیٹ کو اعتدال کے ساتھ استعمال کرے گی تو یقیناً آگے بچوں کو کہنے کے کم از کم قابل ہو جائیں گے۔ بالکل بالکل۔ ناظرین ہمیں بریک پہ جانا ہے، بریک پہ جانے سے پہلے اریب الحسن اریب ایک کلام سنائیں گے، پھر بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کرتے ہیں۔ جی اریب۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ علامہ صاحب آپ کو ایک بار پھر شامل گفتگو کریں۔ ابھی بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا، اور اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ انٹرنیٹ کا استعمال بھلا بھی ہے اور بلا بھی ہے، ہمیں بلا نہیں بننے دینا، صرف اسے بھلائی سمیٹنی ہے۔ تو سب سے پہلے یہ بتا دیں کہ کیسے اس کے استعمال کو محدود کیا جا سکتا ہے، پیرنٹس بھی کیسے گھروں میں وہ عادات اڈاپٹ کر سکتے ہیں جس سے بچوں کو پتہ ہو کہ ہمیں اس سے مستفید ہونا ہے، اس ٹیکنالوجی کو سیکھنا ہے، لیکن ایک لمیٹیشنز کے اندر، تو کیا عادات ہونی چاہیے؟ دیکھیں عزیزہ بہن، سب سے پہلے تو والدین کو خود نمونہ بننا چاہیے۔ سورہ الفرقان میں اللہ تعالیٰ نے والدین کی ذمہ داریاں اس انداز سے بیان فرمائی ہیں کہ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا۔ یا اللہ ہماری اولاد کو ایسا بنا کہ جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی اور ہمیں ان کے لیے نمونہ اور اسوہ بنا۔ امام کا معنی یہ ہے، تو جب والدین خود ہی بے اعتدالی کریں گے نیٹ کے استعمال کی تو پھر بچوں سے وہ کیا توقع رکھ سکتے ہیں، یا ان کی بات بچے کیسے سنیں گے؟ تو اس لیے سب سے پہلے تو میں والدین سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی کے جو انداز ہیں ان کے اندر اعتدال پیدا کریں۔ آپ اپنے اس قیمتی وقت کو اس پہ برباد نہ کریں کہ بغیر کسی ضرورت کے۔ ایک تو انسان کی ذمہ داری کو اس نوعیت کی کہ اس کا کاروبار ہی اس ایک سے وابستہ ہو گیا، وہ نیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، تو ایک انسان بغیر کسی مقصد کے بس وہ چیزیں دیکھ رہا ہے اور وقت خواہ ضائع کر رہا ہے، تو وہ اپنی بچوں کے لیے وہ ایک برا نمونہ بھی بن رہا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے تو یہ کام کریں۔ دوسرا یہ کہ خاص طور پہ مائیں جو ہماری بہنیں، یہ ان کی ذمہ داری چونکہ گھر میں وہ زیادہ وقت گزارتی بچوں کے ساتھ، کہ وہ بچوں کی کڑی نگرانی کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک رائی ہے، نگہبان ہے، اور اپنی رعایا کا وہ اللہ کے ہاں ذمہ دار ہے۔ آپ نے پھر تفصیل بیان فرمایا جو حکمران ہوتا ہے وہ پوری ریاست کا وہ نگہبان ہے، جو شوہر ہے، باپ ہے، وہ اپنے پورے گھر کا نگہبان ہے، اور پھر آگے فرمایا کہ جو زوجہ ہے راعیۃ علی بیت زوجہ، وہ اپنے خامد کے گھر کی پوری ریاست کی ذمہ دار ہے، بچوں کی نگرانی اب اس نے کرنی ہے۔ تو اس لیے خدا را مائیں اپنے بچوں کے لیے ٹائم ٹیبل طے کریں، نظام الاوقات ترتیب دیں، یہ نہیں کہ جتنی مرضی دیر ان کو بٹھایا ہوا ہے بلکہ الگ کمروں میں چھوڑا ہوا ہے، اس سے بربادی ہو رہی ہے، بچے بری چیزیں سیکھ رہے ہیں۔ چوتھی بات یہ ہے کہ ہمیں سچی بات ہے خود والدین کو بھی چاہیے، جو بڑے ہیں ان کا یہ فرض ہے کہ بری جو چیزیں ہیں نیٹ کے اوپر، کیونکہ یہ تو کہ میدان ہے کھلا ہوا ہے، اس میں اچھی چیزیں بھی آ رہی، بری چیزیں بھی آ رہی، یہ باپ کا اپنا ایک اختیار ہے۔ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، انسان دورائے پہ کھڑا ہے، وہ چاہے اچھا راستہ خود اختیار کرے اپنی مرضی سے اور اپنی پسند سے، یا برا راستہ اختیار کر لے، تو یقیناً وہاں پہ جو بری چیزیں ادھر ہم کیوں جاتے ہیں؟ بحیثیت مسلمان ہمارا رخ اسلام کی طرف، دین کی طرف، حیا کی طرف، عفت کی طرف، عصمت کی طرف، جو اچھے آداب ہیں ان کی طرف متوجہ ہمیں رہنا چاہیے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ دیکھیں، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں جو ایمان والوں کے معاشرے میں فحاشی بے حیائی کو پھیلاتے ہیں نا، یہ میرے عذاب کے حقدار ہیں، میں ان سے اتنا ناراض ہوتا ہوں۔ تو اس لیے ہمیں ان کاموں سے بہت دور رہنا چاہیے، اپنے بچوں کو بھی ہم نے ان چیزوں سے دور رکھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ موجودہ دور میں سچی بات ہے، دشمن جو پہلے ہمارے ساتھ لڑتے تھے نا، ہمارے ساتھ جھگڑتے تھے، ہمارے ساتھ وہ جنگیں کرتے تھے، ان کا میدان جنگ اور نوعیت کا تھا۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس کو کہتے ہیں 5th جنریشن وار، یہ فکری جنگ کا دور ہے، اور اس کا میدان اب اس طرح نہیں جیسے ٹینک ہوتے تھے، توپیں ہوتی تھی، گولیاں ہوتی تھی، بم ہوتے تھے، اب وہ نہیں ہے، یہ فکری جنگ ہے۔ اس کا میدان وہ سوشل میڈیا ہے۔ اب اس سوشل میڈیا کے اوپر ہمارا دشمن ہماری فکر سے کھیلتا ہے، وہ ہمارے اعصاب سے کھیلتا ہے، وہ ہمارے خیالات سے کھیلتا ہے، اور وہ ہمارے معاشرے کے اندر خلفشار اور انتشار پیدا کرنا چاہتا ہے، کبھی مذہب کے نام پر، کبھی سیاست کے نام پر، کبھی علاقوں کے نام پر، کبھی قبائل کے نام پر، اور کبھی صوبوں کے نام پر، اور کبھی ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں جو اس پاکستان ہماری اس ریاست کے تحفظ کے ضامن ہیں، وہ ان کے خلاف ایک نفرت اور بدگمانی کی فضا پیدا کرتے ہیں۔ حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایاکم والظن فإن الظن اکذب الحدیث، برا گمان کرنے سے بچا کرو، یہ تو ایک جھوٹی چیز ہوتی ہے۔
تو آج ہم جھوٹ کے پیچھے لگ جاتے ہیں. بعض ایک خبر آتی ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے وہ سچی ہے غلط ہے, اور وہ اللہ نے قرآن میں فرمایا اذا جاءکم امر من امن او الخوف اذاعوا بی, اذا جاء امر من امن او الخوف اذاعوا بی, فرمایا کہ جب ان کے پاس کوئی خبر آتی ہے نا جنگ کے بارے میں, لڑائی کے بارے میں, نفع کے بارے میں, نقصان کے بارے میں, امن کے بارے میں, تو یہ کیا کرتے ہیں فوراً اس کو نشر کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ قرآن میں اللہ نے فرمایا. فرمایا کو چاہیے یہ تھا کہ نشر نہ کرتے, جو ذمہ دار ہیں, نہیں خود تحقیق نہ, جو ذمہ دار تھے نا یہ ان کے حوالے کرتے, لعلمہ الذین یستنبطون منہ, تاکہ علم والے جن کے پاس اقتدار ہے, جن کے پاس اختیارات ہے, جو چھان پھٹک کر سکتے ہیں, جو حقیقت جان سکتے ہیں, وہ اپنی ذمہ داریاں نبھاتے ہیں. اب جس کا کام اسی کو ساجے, جس کا کام نہیں ہم اٹھ کر اس میں ٹانگ اڑا دیتے ہیں اور سوشل میڈیا کے اوپر ہر بندہ اپنا تجزیہ کرنا شروع کرتا ہے, تو یہاں سے انتشار پیدا ہو رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی انٹرنیٹ کا ایک اور فیکٹر ہے سوشل میڈیا, اس پر آپ نے روشنی ڈال دیجئے کہ سوشل میڈیا کے استعمال سے ایک ناشکری کا ایلیمنٹ جو ہے معاشرے میں وہ بھی بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے کہ لوگ اپنی لائف کا کمپیریزن شروع کر دیں دوسروں کی لائف کے ساتھ. اپنی نعمتیں نہیں دیکھ رہے جو انہیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہوئی ہے, لیکن دوسروں کی جھوٹی یا فیک لائف سے متاثر ہو کے وہ اپنی سچی اور حقیقی نعمتوں کی ناشکری کر رہے ہیں. تو یہ بھی بتا دیں. یقیناً انٹرنیٹ جو ہے جیسے شاہ صاحب نے فرمایا, یہ اب ایک گلوبل ولیج کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو دنیا کا شاید سب سے مؤثر ترین انسٹرومنٹ ہے. یعنی فکری سطح کی جنگیں ہوں یا نظریاتی سطح کی جنگیں ہوں, تخیلاتی سطح پر کسی کے یہاں کوئی تبدیلی لانی ہو یا کسی سے دشمنی کرنی ہو, تو اس کا سب سے بہترین اور مؤثر طریقہ سوشل میڈیا کا ہی استعمال ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں معاملہ یہ ہے کہ والدین جو ہیں وہ ان کے ہاں نہ جانے کیوں ایک بڑی تعداد یہ سمجھنا شروع ہو گئی ہے کہ انٹرنیٹ کا استعمال یا ان گیجٹس کا استعمال صرف تحصیل علم کے لیے ہو رہا ہے, اور بچہ جو ہے وہ رات گئے تک جو ہے نا اپنے ہاتھ میں ایک انسٹرومنٹ لے کے بیٹھا ہے اور وہ گیجٹ پہ ہے, انٹرنیٹ پہ ہے, لیپ ٹاپ پہ ہے, ایون اپنے موبائل پہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کی جو مختلف سائٹس ہیں, رابطے کی جو ذرائع ہو سکتے ہیں, ویب سائٹس, ان کے اوپر کام کر رہا ہے. والدین سمجھ رہے ہیں وہ تحصیل علم کر رہا ہے, اور اس بچے سمیت کسی کو یہ بات اس کے علم میں نہیں ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ اس کا, جن فرضی ناموں اور فرضی اکاؤنٹس کے ساتھ اس کا انٹریکشن ہو رہا ہے, ان میں ایک بہت بڑی تعداد پلانٹڈ لوگوں کی ہے جنہیں باقاعدہ طور پر آپ کی نئی نسل کی جو ایک ہے عقیدے کی دنیا ہے, ان کے نظریات کی دنیا ہے, زندگی کو دیکھنے پرکھنے کے حوالے سے جو ان کے خیالات ہیں انہیں خراب کرنے کے لیے اس پر لگایا گیا ہے. ہوتا کیا ہے, ایک بچہ رات کی تاریکی میں, ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ پڑھ رہا ہے اور وہ اپنے کمرے کے اندر پرائیویسی کے نام پہ جو ہم نے اس کو ایک علیحدہ آزادی اور تشخص دے دیا ہے, وہ انٹرنیٹ استعمال کرنا شروع کرتا ہے اور چند فرضی نام جو ہے اس کے ساتھ مخاطب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کچھ دیر تک تو وہ اس سے عام بات کرتے ہیں, اور پھر کچھ عام بات کرنے کے بعد حال احوال اور تعارف کے بعد اس سے پوچھتے ہیں اچھا آپ پاکستان کے ہو, آپ کا مذہب اسلام ہے, پھر مذہب اور پاکستان دونوں کے حوالے سے مختلف سوالات کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور پھر اس میں ڈس انفارمیشن کے نام پر, کیونکہ اس سائٹ پہ جو بیٹھا ہوا آدمی ہے وہ پوری ایک ہوم ورک کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, پوری تیاری کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, وہ اس انداز کے سوالات, اس انداز کے اعتراضات آپ کے نوجوان بچے یا بچی سے مخاطب ہو کے کرتا ہے جن کی تیاری معاشرے میں ہمارے بچوں کو نہیں ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے بعض دفعہ دین کے حوالے سے, میں کیونکہ یونیورسٹیز اور کالجز میں روزانہ کی بنیاد پہ بات کرتا ہوں, نوجوانوں سے مخاطب ہوتا ہوں, ان کے مسائل اور سوالات سنتا ہوں, تو مجھے ان کے سوالات کی جب تہ میں جاتے ہوئے پتہ چلتا ہے اور میں کانپ جاتا ہوں کہ ان کو یہ سوال, ان تک یہ سوال اس انداز میں ایک ناواقف انجانے فرضی اکاؤنٹ سے پہنچا جس میں ان سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے دین کے بارے میں دنیا کا تاثر تو یہ پیدا ہو رہا ہے, آپ کے دین پر دنیا یہ اعتراض کر رہی ہے, آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے. اب وہ اتنے ویل فریمڈ کوسچنز ہوتے ہیں کہ, اور پھر وہ اتنے براہ راست ادب کے تقاضے کے قریب ہوتے ہیں کہ بچہ وہ سوال نہ والدین سے کر سکتا ہے, نہ محراب و منبر میں وہاں ماحول ہے کہ وہ سوال کر سکے, نہ میڈیا یا باقی ذرائع اس کو سوال کا جواب دیتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بچہ اس کے اور اس کے دین کے درمیان ایک دیوار کھڑی ہو جاتی ہے, اور ایک الجھن اور ایمبیگوٹی جو ہے وہ آگے چل کے ایک نفرت اور بیزاری کی کیفیت پیدا کر دیتی ہے. نتیجتاً پھر کیا ہوتا ہے, وہی بچہ جو پوری عقیدت کے ساتھ شاعری دینیا کے ساتھ جڑنے کی کم از کم کوشش یا خواہش رکھتا ہے, وہی بچہ اس طرح کے سوالات کے جوابات نہ پانے کی وجہ سے اور دین سے بیزار ہونا شروع ہو جاتا ہے اور دور ہونا شروع ہو جاتا ہے. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے, بریک کے بعد دوبارہ گفتگو کنٹینیو کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. علامہ صاحب اس چیز پہ رہنمائی فرما دیجئے کہ وی پی این کے استعمال کو بہت سارے علماء جو ہیں وہ غیر شرعی قرار دیتے ہیں, اور ہم نے ایک نشست کی تھی جس میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ اسلامی ریاست بھی قوانین اگر بناتی ہے تو انٹل انلیس وہ شریعت کے خلاف نہ ہو, آپ کو اس کو فالو کرنا ہے.
अगर कोई बैन हुकूमत लगा रही है किसी भी एप्लीकेशन पे, किसी भी वेबसाइट पे, तो VPN के थ्रू उस तक एक्सेस लेना, क्या वो भी गैर शरई तौर पे कंसीडर होगा? देखिए अंजुला, बैन कुरान पाक में अल्लाह ताला ने रियासती ज़िंदगी किसी स्टेट के अंदर, किसी मुल्क के अंदर जो हमने एक इज्तिमाई ज़िंदगी गुजारनी है कवानीन के तहत, किसी दस्तूर के ताबे, उसके हमें आदाब सिखाए हुए जी। सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूला व उलिल अम्र मिनकुम, ए ईमान वालो अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम, और जो तुम में से तुम्हारे हुक्मरान मुंतखब होते हैं तुम उनकी भी इताअत करो जी। क्योंकि मुआशरे जो इज्तिमाई एक चीज़ होती है उसकी बका, उसकी सलामती और उसका इस्तेहकाम वो इन चीज़ों से ही वाबस्ता है कि वहाँ के लोग उसकी इताअत करते हों, उसको मानते हों, उसकी बालादस्ती को तस्लीम करते हों। सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारे सूरह ज़िंदगी सिखाएँ। अम्बिया अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बयान फरमाया ना, वो किसी कहानी के तौर पे बयान नहीं हुए कि कोई कहानी सुनाई जा रही है, नहीं, वो हमें उसूल ज़िंदगी सिखाने के लिए बयान हुए। तो सूरह यूसुफ में यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, नबी के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम के, एक नबी इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते हैं, एक नबी इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के पड़पोते हैं, 4 नस्लों से जिनके घर में नबूवत है, उनका अल्लाह ने उस तर्ज ज़िंदगी बयान किया असल में वहाँ पर कि उन्होंने ज़िंदगी कैसे कैसे गुजारी। उनमें एक पहलू ये आया कि माँ काना लिया खुदा खौफी दीन अल मलिक, वो वज़ीर आज़म बन चुके हैं, उनके भाई बिन्यामीन अलैहिस्सलाम हकीकी भाई उनके दूसरे भाइयों के साथ मिस्र में आ चुके हैं, वो उनको वहाँ पे रोकना चाहते हैं, लेकिन फ़ी दीन अल मलिक, जो उस वक्त बादशाह था ना वहाँ का, आप बादशाह नहीं थे, वज़ीर आज़म थे, बादशाह ने आइन बनाया हुआ था, फ़ी दीन अल मलिक। डॉक्टर साहब तशरीफ़ फरमाया, तायीद फरमाएंगे कि दीन मलिक से मुराद है कि जो बादशाह ने आइन और दस्तूर दिया था ना रियासत को, उसके इमिग्रेशन कवानीन जो थे ना उस दौर में, वो उन्हें इजाज़त नहीं दे रहे थे कि वो बरह रास्त अपने भाई को वहाँ पे रोक लेते। एक तरीका वहाँ पे दर्ज था कि वहाँ कोई गैर मुल्की आए और आकर उस रियासत के अंदर उस पर कोई इल्ज़ाम लग जाए, उस इल्ज़ाम की तहकीक के लिए, तफ्तीश के लिए जब तक वो मुकम्मल नहीं होती उसको रोका जा सकता था, और फिर उस दौरान उसको किसी शख्सी ज़मानत पर अपने घर लाया जा सकता था। तो आपने कानून को नहीं तोड़ा, आपने दस्तूर को नहीं तोड़ा, आपने उस दस्तूर के तकाज़ों के मुताबिक अपने भाई को उसी अंदाज से रोका जो दस्तूर ने उनको इजाज़त दी। तो यहाँ से मालूम हुआ कि आप जिस रियासत में रहते हैं वो रियासत अगर कोई फ़ैसला करती है, और वो फैसला भी इसलिए करती है कि मुआशरे के अंदर जो फ़िक्री इंतशार पैदा हो रहा है, जो गलतफहमी पैदा हो रही है, जो खलीज पैदा हो रही है, उसको रोका जाए, उसका सदेबाब किया जाए, तो हमें क्या उसको नहीं मानना चाहिए, हमें उसको तस्लीम करना चाहिए, हमें उसकी इताअत करनी चाहिए। अगर हम उसकी बगावत के रास्ते ढूंढते हैं, हम चोर रास्ते तलाश करते हैं, और बाद में कोई इंतशार पैदा होता है, कोई रियासत के अंदर कमजोरी पैदा होती है, फिर हम वो ताने किसको देते हैं, फिर हम किसको ठहराते हैं जिम्मेदार। तो इसलिए बिल्कुल उस वक्त जो हमारे ये फैसले थे रियासत के, रियासत आइंदा भी जो फैसला करे, देखिए बाज़ औक़ात वो मुझे वो फैसला अच्छा नहीं लगता किसी वजह से, कोई उसका पस मंजर हो सकता है, ठीक है, लेकिन अगर एक रियासत ने इज्तिमाई तौर पर फैसला कर लिया, जिम्मेदारों ने फैसला कर लिया, जो हमारे बड़े हैं पार्लियामेंट में बैठे हैं, पार्लियामेंट हमारे दस्तूर के मुताबिक बनती है, तो वो अगर उन्होंने एक फैसला कर लिया हमें मान लेना चाहिए। वो बाज़ाहिर हमें उसमें कोई अच्छा रेजिस्ट नहीं करना चाहिए, यकीनन। ठीक है डॉक्टर साहब, एक तो साइबर क्राइम्स भी बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, और एक रिसेंटली ये भी रिपोर्ट थी जिसमें ये बताया गया, प्रूफ किया गया शवाहिद के साथ कि जितना इस्तेमाल बढ़ता है इंटरनेट का उतने ही ज़्यादा साइबर क्राइम्स भी हो रहे हैं। एक तो ये भी, और फिर आप भी इस मौजू के हवाले से कुछ शेयर करना चाहते थे? उज़्बेक ज़ुबान बड़ी मारूफ ज़ुबान है, उसका एक मुहावरा है, उसका मफ़हूम ये है कि जितना बाज़ार में रौनक बढ़ती है, गर्मी बढ़ती है, इतनी नर्ख भी बढ़ते हैं और चोरी भी बढ़ती है। बिल्कुल बिल्कुल। सो ये एक फितरी सी बात है, हम सबको एक तो पहले इस हकीकत को समझना चाहिए कि जब भी किसी चीज़ की अफादियत बढ़ जाती है और वो जितनी अहम चीज़ होती है इतना ही उसमें नकब ज़्यादा लगती है। और वो हमारे गांव देहात में एक बड़ी मारूफ मिसाल दी जाती है ना कि हमेशा नकल उसी चीज़ की बनती है जिसकी असल कायम होती है। बिल्कुल। तो जहाँ इसके बहुत सारे फ़वाइद हम तक पहुँच रहे होते हैं वहाँ पर यकीनन बहुत सारे नुकसानात हैं, उनमें से साइबर क्राइम, क्योंकि ये एक ऐसा ज़रिया है ना कि जिस पर पकड़ना, हुकूमत की तरफ से गिरफ्त करना ज़रा मुश्किल अमल है। सो ये एक आसान रास्ता मिलता है, और उमूमी तौर पर इसको इस्तेमाल करने वाले
اس کے ساتھ وابستہ نزاکتیں اور جو جہاں سے دھوکہ آپ تک پہنچ سکتا ہے ان ذرائع سے واقف نہیں ہوتے اس کو استعمال کرنے والے. اور ایک عمومی تاثر سا بن گیا ہے کہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے جو خبر بھی، جو اطلاع بھی، جو آفر بھی ہم تک پہنچ رہی ہے وہ یقیناً ہمارے لیے خیر والی ہے. اس کے بارے میں کوئی سیکنڈ تھاٹ آتی ہی نہیں ہے. یعنی کیا حیران کن بات ہے کہ بازار میں اگر ایک آدمی اپنی چیز کا نرخ جو ہے نا وہ 1% کم کرتا ہے تو ہم 10 دفعہ سوچتے ہیں کہ اس نے کیوں کم کیا ہے، جبکہ وہی آفر انٹرنیٹ پہ 50% کی وہ دے رہا ہوتا ہے اور ہم ایک لمحہ سوچے بغیر جو ہے اس کو اویل کرنے کے لیے اپنی ساری وہ جو سیکرٹ معلومات ہے اس تک اس کو ایکسیس دے دیتے ہیں. اور نتیجہ پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں اور ایک صبح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ جو کچھ ہمارے پاس پہلے سے موجود تھا وہ سارا بھی جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے چلا گیا. انٹرنیٹ کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ استعمال پر یہ جو ہمارا فیملی سسٹم ہے نا اس کو اگر صحیح اس حوالے سے سنجیدگی سے اس کو یعنی کمر کس لے اور اس کو ٹھیک کرنے کی کوئی کوشش کرے تو بہت سارے اس کے ساتھ وابستہ جو عیب ہیں، جو مسائل ہیں، ان سے جان چھڑائی جا سکتی ہے. میں کچھ عرصہ پہلے مصر گیا اور جامعہ ازہر کے جو شیخ الجامعہ تھے ان کے ہاں انہوں نے دعوت کی کہ میرے ہاں آپ نے آنا ہے. میں نے گاڑی لی اور ان کے علاقے میں چلا گیا اور میں ان کے گھر کے قریب جہاں ان کی رہائش تھی میں ان کو فون کرنا شروع ہو گیا اور بہت دیر تک فون کرتا رہا. انہوں نے فون نہیں اٹھایا بہت تواتر کے ساتھ. پھر خیر میں ان کے گھر تک تو پہنچ گیا اور میں نے جاتے ان کو یہ کہا کہ میں تقریباً 12-15-20 منٹ سے آپ کو کال ملا رہا ہوں اور آپ کے یہاں سے فون نہیں اٹھایا جا رہا، آپ خیریت سے تو تھے؟ تو انہوں نے یعنی معذرت کی اور پھر میرا ہاتھ پکڑا اور وہ بزرگ مہربان مجھے اپنے کامن روم میں لے گئے اور دکھایا کہ ایک جگہ کے اوپر کوئی 20-25 موبائل جو ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں ایک ہی جگہ پر مختلف اقسام کے. پھر ہم ڈرائنگ روم میں آ کے بیٹھے تو انہوں نے مجھے کہا کہ اصل میں ہم نے طے کیا ہوا ہے کہ یہ جو انٹرنیٹ تھا اور یہ جو موبائل کا استعمال ہے اس نے ہمارے رشتوں کے درمیان بہت دوری پیدا کر دی تھی. کئی دن تک ہم براہ راست آنکھ میں آنکھ ڈال کے آپس میں بات ہی نہیں کرنے کے یعنی ہمیں موقع ملتا تھا. سو ہم نے طے کر رکھا ہے کہ مغرب کی نماز سے لے کر عشاء کی نماز تک اور عشاء کی نماز کے فوراً بعد کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد چائے پینے تک یا گرین ٹی پینے تک کا جتنا ٹائم ہے نا اس میں کوئی آدمی موبائل استعمال نہیں کرتا. اور یہ ٹائم ہم نے گھر کے اندر طے کیا ہوا ہے کہ گھر کا ہر فرد ایک جگہ پر بیٹھے گا اور اپنا جو روزمرہ کے معاملات ہیں، جو اس کی مصروفیات ہیں، اس کی کوئی خوبیاں یا اس کے اندر کوئی مسائل اس کے ہیں، یہ ہم ایک کامن روم میں یہاں بیٹھتے ہیں اور سارے اس پر ڈسکس کرتے ہیں. موبائل سارے سائلنٹ ہوتے ہیں اور کوئی آدمی استعمال نہیں کرتا. میں نے وہاں سے یہ سبق سیکھا اور پھر اپنے گھر میں اس کو اپلائی کرنے کی کوشش کی. اس سے بہت بہتر نتائج نکلتے ہیں. ورنہ سچی بات ہے ہمارے بہت سارے دوست ایسے ہیں جو ہمیں یہ شکوہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ ویسی ملاقات کا وقت کم ملتا ہے اور جب کبھی ملاقات کے لیے وقت میسر بھی آتا ہے تو ہر شخص جو ہے نا اپنے موبائل میں لگے ہوئے. کیا حیران کن بات ہے کہ ایک ہی گھر کے اندر 8 لوگ اکٹھے بیٹھے ہیں لیکن ساری خاموشی چھائی ہوئی ہے، ہر آدمی جو ہے موبائل کے اوپر لگا ہوا ہے. تو یہ وہ افراط و تفریط والا معاملہ ہے. جب آپ اعتدال کے دائرے سے باہر نکلتے ہیں تو کتنی خیر والی بات کیوں نہ ہو اس کے ساتھ مسائل آنا شروع ہو جاتے ہیں. چھوٹی سی بات اگر ہم اڈاپٹ کر لیں تو ہمیں اسے پتہ چلے گا کہ جو دور بیٹھے ہیں ان سے تو ہم کنیکٹ ہو جاتے ہیں لیکن جو ہمارے نزدیک ہیں ان سے کہیں ڈسکنیکٹ ہو رہے ہیں. تو اس عادت کو ضرور اپنانا چاہیے. ناظرین ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے. جانے سے پہلے صاحبزادہ سید خزیمہ بخاری کی آواز میں ایک کلام آپ کی نظر، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے وقت افطار. اپنا بہت خیال رکھیے. جی